पंडित लाला राम कासी बनारस के पंडितों में से एक मशहूर घराना था। इतराफ़े हिंद से यात्रियों की बहुत बड़ी तादाद पंडित के घर में हर वक्त जमा रहती थी। अडेर उम्र में पंडित लाला राम कासी के यहाँ पहली औलाद लड़की की सूरत में पैदा हुई। बच्ची क्या थी कि हुस्न की देवी थी। पंडित लाला राम ने अपनी बच्ची का नाम शांकला रखा। शांकला ने 14 साल की उम्र में हिंदू मज़हब की तालीमात की तमाम किताबें मुकम्मल पढ़ ली। हुस्न की परी पैकर होने के साथ साथ शांकला देवी अक्ल फ़हम की भी महारानी थी। वह सुबह सुबह जब गंगा स्नान के लिए निकलती थी तो देखने वालों की भीड़ लग जाती थी। मजाल है कि शांकला देवी हया की वजह से आंख उठाकर भी किसी को देखती हो। इन्हीं दिनों बनारस में इब्राहिम नामी एक शख्स सल्तनत मुगलिया की तरफ से नया कोतवाल बनाकर बनारस भेजा गया। ये शख्स इंतहा किस्म का एक अयाश था। हर हफ्ते किसी न किसी खूबसूरत कंवारी लड़की को अपने महल की जीनत बनाकर उसकी इज्जत खराब करता था। इब्ले बनारस उसके जुल्मों अयाशी से तंग आ गए थे, लेकिन कोतवाल के सामने बोलना गोया खुद को मौत के कुएं में ढकेलना था। बुढ़े कोतवाल के करिंदे खोजी कुत्तों की तरह बनारस की गलियों में नौजवान कंवारी लड़कियों को ताड़ने निकला करते थे। एक दिन एक कारिंदे ने आकर खबर दी कि सरकार, आप बिला वजह परेशान हैं। अपने बनारस में एक हुस्न की देवी मौजूद है, उम्र में बालगा हो चुकी है। सरकार, अपने पंडित लाला जी की बेटी शांकला कंवल के फूल की तरह है, आज तक उसे किसी ने छुआ नहीं। अपने कारिंदे की जुबानी शांकला की हुस्न की तारीफ सुनकर बुढ़े कोतवाल की लाल टपकने लगी। फौरन अपने कारिंदों को भेजा कि पंडित जी हुक्म करें, एक हफ्ते के अंदर अंदर अपनी बच्ची की डोली सजाकर हमारे महल में पहुंचा दे। अगर पंडित ने हुक्म अदूली की तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। करिंदों की जुबान बुढ़े कोतवाल का पैगाम सुनकर पंडित के घर में गोया सफ़े मातम बिछ गई। जिस इकलौती बच्ची को बड़े नाजों से पाला था, आज उसी बच्ची को अपने हाथों से सजाकर जिंदा नर्क में डालना पड़ रहा है। बेखुदी के आलम में पंडित और उसकी बीवी का दिल चाहा कि भाग कर गंगा में छलांग लगाएं और अपनी बच्ची की इज्जत लुटते देखने से पहले अपनी जिंदगी के चिराग गुल कर दें। शांकला ने मिन्नत समाजत करके अपने बाबूजी को खुदकुशी करने से रोका और कहा कि आप कोतवाल के पास जाइए और उससे 1 महीने की मोहलत लीजिए। उनसे कहिए कि महाराज, हमारी बच्ची इकलौती है, हमारे भी दिल के अरमान हैं, उसकी डोली सजाने के लिए हमें मोहलत दीजिए। पंडित की जुबानी खिलाफे तवक्का जबान सुनकर बुढ़े कोतवाल की तो गोया मन की मुराद पूरी हो गई। कहा, पंडित जी जाइए, तुम्हें एक मोहलत है। मोहलत मिलते ही शांकला ने अपने बाप से कहा कि बाबा जी, 2 दिन के अंदर अंदर मेरे लिए शहजादों के कपड़े, कमरबंद पटका और एक तलवार का बंदोबस्त कीजिए। अगर भगवान की कृपा हुई तो महीने बाद वो चक्की ही नहीं रहेगी जिससे आटे को पीसा जा रहा है। 2 दिन के अंदर अंदर शांकला को मज़कूरा तमाम चीज़ें पंडित ने मुहैया कर दी। अगली रात मुंह अंधेरे शांकला बेस बदल कर घोड़े पर सवार होकर एक अनदेखे सफ़र को रवाना हुई। मंजिलों की मुसाफते तय करते हुए शांकला मुगलिया शहजादे के बेस में भारत की राजधानी दिल्ली पहुंच गई। जुम्मे का दिन है। भारत की राजधानी दिल्ली के जामे मस्जिद में नमाजियों का तांता बंधा हुआ है। मुख्तलिफ इलाकों से उलमाए कराम, मशाइखे इज़ाम की डोलियां भी जामे मस्जिद के दरवाजे पर लग चुकी हैं। हर एक शख्स जुम्मे की अदायगी के लिए अपनी जबीनों को रब के हजूर झुकाने के लिए जामे मस्जिद के फर्श पर बैठा है कि इतने में आवाज़ आती है, सुल्तानुल हिंद बादशाह इस्लाम हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर जुम्मे की अदायगी के लिए जामे मस्जिद तशरीफ़ ला रहे हैं। फ़राइज़ और सुन्नत की अदायगी के बाद एक बार फिर ऐलान हुआ, सारे फरियादी अपनी अर्जियां हाथ में रखिए, सुल्तान मस्जिद से तशरीफ़ ला रहे हैं।
ایک ایک فریادی کی فریاد سنتے ہوئے سلطان جب آخری فریادی سے ملے تو وہ شہزادے کے بیس میں شنکھلا تھی۔ حقیقت شناس بادشاہ کو پہچاننے میں دیر نہ لگی کہ شہزادے کے روپ میں میرے سامنے ایک جوان خوبصورت لڑکی کھڑی ہے۔ بادشاہ نے اپنے محل سرا کے خادم خاص کو حکم دیا کہ اس فریادی کو ہمارے دربار میں لے آئیے، اس کی فریاد ہم وہاں سنیں گے۔ شنکھلا جب سلطان کے دربار میں پہنچی تو بادشاہ نے حکم دیا کہ سارے درباری باہر چلے جائیں۔ جب پورا دربار خالی ہو چکا تو سلطان نے اپنی چادر دیتے ہوئے کہا، بیٹی، بچیوں کو زیب نہیں دیتا کہ وہ شہزادوں کا روپ اختیار کر لیں، کہیے کیا فریاد ہے آپ کی؟ شنکھلا نے روتے روتے اپنی پوری داستان سنا دی۔ داستان سنتے ہوئے سلطان کے چہرے پر ایک رنگ آئے تو دوسرا جائے۔ مکمل غم بھری داستان سنانے کے بعد شنکھلا نے کہا، دیالو مہاراج، میں برہمن ذات کی ہندو لڑکی ہوں۔ سلطان نے کہا، بیٹی جائیے اور ڈولی سجانے کی تیاری کیجیے۔ مایوس کن جواب سن کر شنکھلا کے دل کا تو گویا اب گینا ہی ٹوٹ گیا۔ بوجھل قدموں واپس ہوئی مہلت میں اب صرف ایک دن رہ گیا ہے۔ شنکھلا دلہن کی طرح سج دھج کر ڈولی میں بیٹھ گئی ہے۔ بڈھے کوتوال کی آج خوشی کا دن ہے۔ جو اپنے مونچھوں کو تاؤ دے کر تخت پر بیٹھا خوشی سے پھولے نہیں سما رہا۔ آج اس کے حرم سرا میں شنکھلا جیسی حسن کی دیوی داخل ہو رہی ہے۔ بڈھے نے اعلان کیا، جب تک میں فقیروں میں روپے پیسے نہ لٹاؤں تب تک شنکھلا کی ڈولی حرم میں داخل نہ کی جائے۔ پورا اہل بنارس کوتوال کے ظلم سے تنگ ہے۔ کمزوری کی وجہ سے کوئی بھی بول نہیں پا رہا۔ فقیروں میں پیسے لٹائے جا رہے ہیں۔ اتنے میں ایک فقیر کی آواز آئی، مہاراج ہم پر بھی کرپا ہو، ہمیں بھی کچھ دیجیے۔ بڈھے کوتوال نے ناگواری سے جواب دیا، جو روپے زمین پر لٹائے جا رہے ہیں وہیں سے اٹھائیں۔ فقیر نے التجانہ لہجے میں کہا، مہاراج آج تو آپ کے من کی مراد پوری ہو رہی ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں آپ اپنے ہاتھ سے روپے دیں۔ روپے نکالنے کے لیے بڈھا کوتوال جو ہی مڑا تو فقیر نے میلا کچیلا لباس پھینک دیا۔ اب جب بڈھے کوتوال کی نظر پڑی تو کیا دیکھتا ہے کہ سامنے سلطان اورنگزیب عالمگیر کھڑے ہیں۔ مارے خوف کے بڈھے کا خون خشک ہو چکا تھا، پاؤں میں گر کر معافی کا طلبگار ہوا۔ سلطان نے جلال بڑے لہجے میں کہا، تجھے اس لیے کوتوال مقرر کیا گیا کہ تو میرے رعایا پر ظلم و ستم کرے، بچیوں کی عزتیں برباد کرے۔ اتنے میں سلطان کا فوجی دستہ بھی پہنچ چکا۔ سلطان نے حکم دیا کہ اس کے دونوں پاؤں میں زنجیر باندھ کر ہاتھیوں کے ساتھ باندھ دیجیے اور ہاتھیوں کو مخالف سمت دوڑا دیجیے۔ کوتوال کے ٹکڑے ہو گئے۔ یوں بڈھے کوتوال کو عبرتناک سزا دے کر سلطان نے انصاف کا حق ادا کر دیا۔ شنکھلا کی ڈولی واپس باعزت اس کے گھر پہنچا دی گئی۔ خیریت معلوم کرنے سلطان بھی وہاں پہنچ گئے۔ سلطان نے کہا، بیٹی سب سے پہلے مجھے پانی پلائیے، کیونکہ میں نے تمہاری فریاد سننے کے بعد قسم کھائی تھی کہ جب تک تجھے انصاف نہ دلاؤں نہ کھاؤں گا نہ پیوں گا۔ سلطان کے بھوجن کے لیے شنکھلا نے کھانا تیار کیا۔ اپنے گھر کے ایک حصے میں سلطان کی نماز کے لیے جگہ صاف کی۔ جس جگہ سلطان نے 2 رکعت ادا کیے، شنکھلا کے باپ نے اسی جگہ کو مسجد کے لیے خاص کر دیا۔ سلطان نے چاندی کے پتھر پر ایک حکم نامہ لکھا کہ اس مسجد کا انتظام یہی ہندو خاندان والے سنبھالیں گے۔ ددیرا نام کی یہ مسجد آج بھی گنگا کنارے اسی جگہ واقع ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔